बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद वक़ार हुसैन ऑफिशियल और मैं हूं मोहम्मद वक़ार हुसैन। नाजरीन, वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर ज़राअत की तबाहली का ज़िम्मेदार कौन है। ज़रूरी मुल्क में आज किसान फाकों पर मजबूर क्यों है। वो मुल्क जो एक वक्त में फल और सब्जियां बरामद करता था, आज दरामद करने पर मजबूर क्यों है। ज़रूरी रकबे पर हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाने का ज़िम्मेदार कौन है, जानते हैं आज की इस वीडियो में। जिस खेत से दहकां को मुयस्सर ना हो रोज़ी, उस खेत के हर गोशे गंदम को जला दो। दूसरों को गंदम फराम करने वाला किसान, आज उसका अपना चूल्हा मुझा हुआ है। आज किसान आटे के थैले के लिए लाइनों पर लगने पर मजबूर है। किसान जिसने अपने खून पसीने से मुल्की मईशत का पहिया चलाया, आज खुद खून के आंसू रो रहा है। वो किसान जिसने इस मुल्क की इंडस्ट्री को अपने पाँव पे खड़ा किया, आज वो खुद पाँव के बल गिरा हुआ है। आज एक खाद की बोरी के लिए किसान दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर क्यों है। आज किसान फाकों पर मजबूर है। किसान जिसने अपनी मेहनत से अपनी गन्ने की फसल को काश्त किया था, आज शुगर माफिया से अपने गन्ने की पेमेंट लेने के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। बिल माफिया ने किसान को खुदकुशियों पर मजबूर कर दिया। हक में शहर की उस बंद गली के पीछे मैंने एक शख्स को खून उगलते देखा। तुम तो कहते थे कि होते हैं दरिंदे जालिम, मैंने इंसान को इंसान निगलते देखा। नाजरीन, आज पाकिस्तान में ज़राअत तबाही के दहाने पर खड़ी है। आज किसान खुदकुशियों पर मजबूर है। इसका ज़िम्मेदार कौन है। क्या में पाकिस्तान के बाद से हम ये पढ़ते और सुनते आ रहे हैं कि हमारी आबादी का 65 से 70% हिस्सा दई इलाकों में रहता है और हमारी मईशत का तमाम दारो मदार ज़राअत पर है, जबकि हमारी बरामदात का 60% से ज़ायद हिस्सा बराह रास्त और बिलवास्ता ज़रूरी शोबे का मरून मन्नत है। ये शोबा मुल्क में सबसे ज़्यादा रोज़गार भी फराम करता है, हमारी फूड सिक्योरिटी को जारी और सारी रखे हुए है। ये किस कदर दुख की बात है कि हमने वक्त पर अपनी ज़राअत को जदीद तकाज़ों से हम आंग नहीं किया। जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद तहकीक बीमारियों के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मदाफ़त रखने और ज़्यादा पैदावार देने वाले तस्दीक शुदा बीज की तैयारी और फरामी और खालिस और मिलावट से पाक खाद और ज़रूरी अद्वियात की काश्तकारों को फरामी और सबसे बढ़कर काश्तकारों की तरबियत और अमली रहनुमाई से हमारी तवज्जो नहीं है। हमने इसको इग्नोर कर दिया और दीगर मसाइल की वजह से हमारा ये शोबा आज मुसलसल तनज़ली का शिकार है। और आज सूरत हाल ये है कि इन्हीं मसाइल की वजह से काश्तकारी अब किसान के लिए घाटे का सौदा है, जिससे ज़रूरी खुद कफ़ालत और ज़रूरी इनकलाब के हमारे तमाम सुनहरे ख्वाब चकनाचूर हो चुके हैं। हमारा मुल्क पहले ज़रूरी शोबे की बरामदात से भारी ज़र मुबादला कमाता था। आज नाक़िस पॉलिसियों और मनसूबाबंदी की वजह से हम अपनी ग़िज़ाई ज़रूरतें पूरी करने के लिए अरबों डॉलर का कीमती ज़र मुबादला बेदरेग खर्च कर रहे हैं, लेकिन मुल्क की बढ़ती हुई आबादी की वजह से ज़रूरी पैदावार का ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है। इसका ज़िम्मेदार कौन है। अब सूरत हाल ये है कि हमारा ज़ेर काश्त रकबा भी कम हो रहा है और फ़ी एकड़ पैदावार भी। दूसरी तरफ हमारी ज़रख़ेज़ ज़रूरी अराज़ी पर किसी मनसूबाबंदी के बग़ैर धड़ाधड़ रिहायशी स्कीमें बनती जा रही हैं। इस वजह से हमारी ज़राअत मुकम्मल तबाही की तरफ जा रही है। लेकिन अफसोस है कि इस अहम मसले पर किसी हुकूमत ने कभी कोई तवज्जो नहीं दी। दई इलाकों से मुंतखब होकर इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँचने वाले अवामी नुमाइंदे भी न जाने क्यों ज़रूरी अराज़ी पर हाउसिंग सेक्टर के बेरहमाना दावे पर मुसलसल खामोश हैं, जबकि बल्दियाती और तरक्याती इदारों से तो अल्लाह ही पूछेगा। वो माज अपनी बारी बरकम फ़ीस के लिए ज़रूरी ज़रखेज़ अराज़ी को उजाड़ रहे हैं। सब जानते हैं कि महकमा ज़राअत अपने वसी नेटवर्क की वजह से मुल्क के चंद बड़े महकमों में शुमार होता था, लेकिन ज़रूरी शोबे की तबाहली इसकी कारकर्दगी का मुँह बोलता सबूत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम अपनी ज़राअत को बहरान से बाहर कैसे निकालें। इस मकसद के असूल के लिए हुकूमत को फौरी तौर पर हंगामी अमली इक़दामात करने होंगे। ज़राअत और किसान के मसाइल को हल करने और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें देना होंगी। ग़िज़ाई अजनास जिसके अंदर सब्ज़ियाँ, फल,
کی مقامی پیداوار کو بڑھانے کے لیے بیکار پڑے قابل کاشت رقبے کو زیر کاشت لانا ہوگا۔ زراعت سے متعلقہ اشیاء خاص طور پر سبزیوں اور پھلوں کی درآمد پر پابندی لگانی چاہیے تاکہ اس مد میں خرچ ہونے والا زر مبادلہ ملکی زرعی پیداوار کو بڑھانے پر استعمال کیا جائے۔ یہ کس قدر تکلیف دہ امر ہے کہ ہم پیاز، لہسن، مرچ، ہلدی، ادرک، ٹماٹر اور دیگر کئی سبزیاں درآمد کر رہے ہیں، حالانکہ ہماری زمینیں، آب و ہوا اور کاشتکاری کی لگن ان کی کاشت اور پیداوار بڑھانے کے لیے نہایت موزوں ہیں۔ مثال کے طور پر لہسن کی پیداوار کو ہم مقامی طور پر بڑھا سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں عملی طور پر اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ پاکستان کو زیادہ سے زیادہ یہاں سے ریونیو مل سکے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہمارے پھل اور سبزیاں دنیا بھر میں مشہور ہیں، اپنی غذائیت، ذائقے اور خوشبو کی وجہ سے دنیا بھر میں اول نمبر پر ہیں، لیکن زراعت سے ہماری عدم توجہ کی وجہ سے ہماری زرعی پیداوار برآمد کرنے والے ملک سے زرعی پیداوار درآمد کرنے والا ملک بنا دیا۔ یہ ہمارے حکمرانوں، زرعی سائنسدانوں اور زرعی تعلیمی ماہروں اور خود کسانوں کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے۔ یاد رہے کہ دنیا آج بھی پاکستان کی گندم، کپاس، چاول اور سبزیوں کے اعلیٰ معیار اور ذائقے سے خوشبو کو یاد کرتی ہیں۔ ناظرین، یہ ایک درد بھری داستان ہے زراعت کی تباہ حالی کی۔ یہ بات حقیقت ہے کہ ہماری زراعت میں حالیہ بحران کی وجہ سے دیہی علاقوں میں غربت، بے روزگاری بڑھ رہی ہے۔ حکومت کی طرف سے ڈیزل اور پٹرول کی قیمتوں میں بے جا اضافہ کیا گیا، جس کی وجہ سے زرعی مداخل کی قیمتیں آسمانوں کو چھو رہی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا کاشتکار بدحال ہو چکا ہے۔ آج کاشتکار فاقوں پر مجبور ہے، اس کی فی ایکڑ پیداواری اخراجات میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی زمینوں پر کاشتکاری کی بجائے اسے خالی چھوڑ رہے ہیں، خالی چھوڑنے پر مجبور ہیں۔ حکومت یہ بات یاد رکھے کہ بجائے اسے خالی چھوڑنے پر مجبور کیا جائے، جب تک زراعت اور کسان کی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل نہیں کیا جائے گا، پاکستان کبھی ترقی نہیں کر سکتا، کیونکہ زراعت پاکستان کی بیک بون ہے۔ اگر زراعت اسٹیبلش ہوگی تو پاکستان اسٹیبلش ہوگا۔ ناظرین، کئی بار ہمیں غذائی بحران کا سامنا کرنا پڑا، جس سے نبٹنے کے لیے ہمیں گندم، مختلف سبزیاں اور چینی ہنگامی طور پر برآمد کرنا پڑی، لیکن ہم نے پھر بھی سبق نہیں سیکھا۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی؟ اس کی ہماری نااہل حکمران قیادت ہے، جن کے پاس کوئی پالیسی نہیں، جنہوں نے کاشتکاروں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے۔ انہیں اپنی کرپشن، انہیں اپنے کیسز اور سیاسی ایک جنگ جو ملک میں جاری ہے اس پر سب کی توجہ ہے، کسی کی بھی زراعت پہ توجہ نہیں۔ وہ کسان جو اس ملک کو اپنے خون پسینے سے ہماری معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرتا تھا، آج اس کسان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اس کے ذمہ دار ہماری حکومتیں ہیں، جنہوں نے اس شعبے پر کوئی توجہ نہیں دی۔ زراعت کسان اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی ضامن ہے۔ اقتدار سنبھالنے والی نئی وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو زراعت کی ترقی کے لیے دن رات کام کرنا ہوگا تاکہ ہماری زرعی اور ملکی معیشت مضبوط ہو سکے اور عوام بھی خوشحالی کی دولت سے مستفید ہو سکے۔ ناظرین، یہ ایک درد بھری رپورٹ تھی زراعت کی تباہ حالی پر جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے لیے ہماری پاکستانی عوام کو بھی سوچنا ہوگا اور کسانوں کو بھی سوچنا ہوگا کہ اس ملک میں ہمیں اس اہل قیادت کا انتخاب کرنا چاہیے جو اس ملک کے زراعت کے شعبے پر توجہ دے، جس کے پاس ایک روڈ میپ ہو۔ ہمارے حکمرانوں کے پاس ایک ہی روڈ میپ ہے کہ اپنے کیسز کیسے معاف کروانے ہیں، اپنے سیاسی مخالفین پر مقدمہ بازی کیسے کرنی ہے۔ اس سے فرصت ملے تو ہمارے حکمران ملکی معیشت پر توجہ دیں۔ تو ناظرین، یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں اور ہمارے کسان بھائیوں کو اور پاکستانی قوم کو سوچنا ہوگا، اگر یہی حالات رہے تو پاکستان میں زراعت مکمل طور پر تباہ ہو جائے گی۔ تو ناظرین، یہ ہم نے آپ کے سامنے کچھ فیکٹس رکھے، تو محمد وقار حسین کو دیجیے اجازت اور اپنے فیڈ بیک سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے۔ اللہ حافظ۔